मूवी की शुरुआत एवेलिन सॉल्ट से होती है, जिसे CIA का एजेंट समझकर नॉर्थ कोरिया की आर्मी पकड़कर टॉर्चर करती है, जिस पर एवेलिन कुछ कन्फेस नहीं करती और यही बताती रहती है कि वो बिजनेस वुमन है, क्योंकि वो एक कंपनी के लिए काम करती है। लेकिन सोल्जर्स उसकी बात पे यकीन नहीं कर रहे होते। कुछ दिनों बाद कुछ US सोल्जर्स के साथ CIA का एजेंट विंटर आता है, जिसकी बातों से पता चलता है कि एवेलिन एजेंट है और उसके बॉयफ्रेंड माइक के एवेलिन को लाने के लिए पब्लिक अपील्स करने की वजह से CIA को अपनी पॉलिसीज के खिलाफ जाकर एवेलिन को छुड़वाना पड़ता है। 2 साल बाद एवेलिन अपनी सेकेंड वेडिंग एनिवर्सरी के दिन माइक को घर छोड़कर कंपनी जाती है और उधर एनिवर्सरी के डिनर की तैयारी करती रहती है। और जब उसके जाने का टाइम होता है तो वो विंटर के साथ बातें करते जा रही होती है कि उन दोनों को वापस बुलाकर बताया जाता है कि रशियन स्पाई कंपनी में घुस आया है। वो दोनों इन्वेस्टिगेशन करने जाते हैं तो उन्हें कॉरिडोर में CIA काउंटर इंटेलिजेंस का एजेंट पीबॉडी मिलता है और उसके साथ वो मॉनिटरिंग रूम में जाते हैं, जहां डिसाइड किया जाता है कि एवेलिन इन्वेस्टिगेट करने जाएगी। एवेलिन जाती है तो रशियन एजेंट अपना नाम अर्लॉफ बताता कहता है कि वो उसे स्टोरी सुनाएगा और बताने लग जाता है कि रशिया में प्रोग्राम KA स्टार्ट किया गया था, जिसमें वो किड्स को एजेंट बनाने के लिए ट्रेन करते थे और फिर उन्हें अमेरिकन की जगह भेज देते थे, जिसमें उनकी आइडेंटिटी नहीं पता चलती थी और उन्हें X डे के लिए तैयार किया जाता था, जिस दिन वो अमेरिका को तबाह कर देंगे। साथ ही बताता है कि एक रशियन चाइल्ड चाकव को एक अमेरिकन चाइल्ड से बदल दिया गया था, क्योंकि वो अपने पेरेंट्स के साथ एक्सीडेंट में मर गई थी और अब वही चाकव ऑल्सो नोन एज KA-12 वाइस प्रेसिडेंट के फ्यूनरल पर आने वाले रशियन प्रेसिडेंट मत्वेव को असैसिनेट करेगी। एवेलिन उसकी स्टोरीज को झूठ समझकर जाने लगता है तो वो बताता है कि वो एजेंट एवेलिन ही है जिसने असैसिनेशन करनी है और वो सिर्फ उसे बताने आया था। सब ये सुनकर हैरान होते हैं, जबकि एवेलिन अर्लॉफ के मैरिज लाइफ के बारे में पूछने की वजह से परेशान होती है कि रशियंस माइक के साथ कुछ कर देंगे, इसीलिए वो बार बार उसे कॉल करती रहती है और पीबॉडी उस पर यकीन ना करते हुए अर्लॉफ के जाने पर उसे इन्वेस्टिगेशन रूम में ही रहने का कहता है। जबकि अर्लॉफ 2 एजेंट्स के साथ एलिवेटर में जाता है तो वो अपने शू के नीचे मौजूद डैगर से सबको मार देता है, फिर वहाँ से निकल जाता है। अलर्ट मिलने पर सब कैमरास देखकर उसे ढूंढने लग जाते हैं तो वो देखते हैं कि एवेलिन कॉरिडोर से होती कहीं जा रही है और उसे रोकने के लिए वो उसके फ्लोर को पूरा ब्लॉक कर देते हैं, जिस पर वो फायर एक्सटिंग्विशर से कैमरास को कवर कर देती है और फिर वो कुछ केमिकल्स जमा करके मिक्सचर बनाती है, जिसे वो एक्सटिंग्विशर के आगे लगाकर उसे पकड़ने आए एजेंट्स पर अटैक करती है और उनसे बचकर निकल जाती है। वो कंपनी से निकलकर जा रही होती है तो उसे कैमरा में देख लिया जाता है और विंटर पीबॉडी को बताता है कि एवेलिन अपने अपार्टमेंट ही जा रही होगी और ऐसा ही होता है कि एवेलिन अपने अपार्टमेंट जाती है तो उसे पता चलता है कि माइक किडनैप हो चुका है। एवेलिन घर से कुछ यूटिलिटीज, अपना डॉग और माइक के स्पाइडर्स लेती है कि पीबॉडी एजेंट्स देकर घर आता है, जिस पर एवेलिन वहाँ से विंडो के जरिए होकर नेबर के घर जाती है और उनके किड को अपना डॉग देकर कपड़े चेंज किए बिल्डिंग से निकलती है, जिधर उसे विंटर देख लेता है और उसके बताने पर सारे एजेंट्स उसे चेस करने लग जाते हैं और उसके पीछे जाते हुए वो उसे ब्रिज पर कॉर्नर कर लेते हैं। लेकिन वो ब्रिज से ट्रक्स पर जंप करती है और उनसे भागती हुई एक शख्स से मोटर बाइक लेकर वहाँ से निकल जाती है, जिस पर पीबॉडी एजेंट्स को न्यूयॉर्क जाने का कहता है, क्योंकि वहीं पे वाइस प्रेसिडेंट का फ्यूनरल होना है। उधर एवेलिन बचते हुए ट्रेन की बस की टिकट लेकर न्यूयॉर्क की तरफ निकलती है और बस में बैठे हुए हम उसकी फ्लैशबैक से देखते हैं कि 2 साल पहले जब माइक एवेलिन को लेकर निकला था तो उसने माइक को अपने CIA का एजेंट होने का बता दिया था, जिसकी परवाह किए बगैर माइक ने उसे प्रपोज किया था। प्रेजेंट में एवेलिन न्यूयॉर्क पहुंचकर होटल रूम लेती है, जहां वो अपना डिस्गाइज उतारती है, साथ ही अपने वेपन्स रेडी करती हुई स्पाइडर का वेनम निकालती है और फिर वो बालों को डाई करके अपने आप को बदलती तैयार हो जाती है और अगली सुबह फ्यूनरल पर पब्लिक में जाती है। उधर से वो चर्च के मैप के मुताबिक स्टेशन से डिस्ट्रैक्शन करके बीच में ही उतरती है और चर्च के नीचे के रास्ते प्रेसिडेंट मत्वेव की स्पीच के दौरान उनके नीचे फ्लोर पर खड़ी होती है और जब वो स्पीच देने लगती है तो ब्लास्ट करती है, जिससे फ्लोर टूट जाता है और प्रेसिडेंट नीचे गिर जाते हैं। एवेलिन उसे शूट करके मार देती है तो उसे पकड़ने पीबॉडी आता है, जिस पर एवेलिन सरेंडर कर देती है और उसे बाहर ले जाया जाता
جاتا ہے. اسے کار میں بٹھا کر لے جایا جا رہا ہوتا ہے کہ ایولن کو فلیش بیکس میں یاد آتا ہے کہ وہ اصل میں چونکوف تھی جسے نتاشا کا نام دیا گیا تھا اور وہ KA میں باقی بچوں کے ساتھ بڑی ہوئی تھی اور اسے ٹریننگ کے بعد ایولن کی جگہ امریکہ یہ سمجھا کر بھیجا گیا تھا کہ کسی کو بھی اس کی آئیڈینٹی نہ پتا چل سکے. پریزنٹ میں ایولن اپنی سوچوں سے باہر آ کر اپنے ساتھ بیٹھے آفیسرز کو مارتی ہے اور ڈرائیورز کو ٹیزر کے ساتھ کنٹرول کرتی باقی پولیس کار سے بچتی. کار برج سے نیچے گرا دیتی ہے اور وہاں سے نکل کر چھپتے ہوئے بھاگ جاتی ہے. وہ ارلوف سے ملنے جاتی ہے تو وہ اسے KA ایجنٹس کے ہائیڈ آؤٹ پر لے کر جاتا ہے اور ابھی بھی اس پر یقین نہ کرتے ہوئے اس کے سامنے مائک کو ڈراؤن کرتا مارتا ہے جس پر ایولن ریاکشن نہیں دیتی تو وہ اس پر ٹرسٹ کرنے لگ جاتا ہے. وہ اسے اپنے آفس لے جا کر پلان بتاتا ہے کہ انہیں اب امریکہ کے نیوکلیر ویپنز چاہیے ہیں جس کے لیے ایولن کو ایئرپورٹ پر KA ایجنٹ شنائڈر سے ملنا ہوگا جو اسے وائٹ ہاؤس لے جا کر آگے کا پلان بتائے گا. اور ارلوف کے یہ سب بتاتے ہی ایولن الکوہول کی بوتل توڑ کر اسی سے اسٹیب کرتی ارلوف کو مار دیتی ہے. پھر وہ گن اور بامبس پکڑ کر آفس سے باہر نکلتی ہے اور 2 بام ڈاؤن اسٹیئرز پھینکتی آگے بڑھتی باقی سب کو مار دیتی ہے. پھر نیچے چیک کرتی ہے تو سب مرے ہوئے ہوتے ہیں. ایولن وہاں سے نکل کر بے خبر شنائڈر سے ملتی پلین پر سوار ہوتی ہے تو شنائڈر اسے دیکھ کر خوش ہوتا بتاتا ہے کہ وہ ایز کرنل وائٹ ہاؤس میں کام کرتا ہے اور اس کے پاس موجود میپ کے مطابق انہیں امریکن پریزیڈنٹ کو وائٹ ہاؤس کے نیچے موجود بنکر میں پہنچانا ہے جہاں ایولن اسے مار دے گی. لیکن شنائڈر یہ نہیں بتاتا کہ وہ اس سب میں کیا کرے گا. ساتھ ہی وہ اسے ID اور ڈسگائز دیتا ہے جسے پہن کر ایولن اس کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں جاتی ہے. وہ لوگ پریزیڈنٹ کے میٹنگ سے نکلنے پر کوریڈور میں ہوتے ہیں. جب پریزیڈنٹ ونٹر کے ساتھ ایلیویٹر سے نکلنے لگتا ہے تب ہی شنائڈر اپنے پلان کے مطابق گرینیڈ پھینکتا ہے اور ایجنٹس کو مارتا آگے بڑھتا ہے اور دوبارہ بم پھینک کر خود بھی اس کے ساتھ مر جاتا ہے. ونٹر کو پریزیڈنٹ کو بچاتے خیال آتا ہے کہ اس نے ایولن کو دیکھا ہے جس پر ساری فورسز کو اس کو پکڑنے کے لیے الرٹ کر دیا جاتا ہے اور ونٹر پریزیڈنٹ کو بچاتا بنکر کی طرف لے جانے لگتا ہے کہ جب دوسری طرف ایولن ڈسگائز اتار کر بنکر کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے. پریزیڈنٹ ونٹر اور آفیسرز کے ساتھ بنکر میں جاتے ہیں تو ایولن آفیسرز کو مار کر اندر آ جاتی ہے اور ان کے سیکیورٹی روم میں جانے پر پیچھے پیچھے جاتی ہے جبکہ پریزیڈنٹ سیکیورٹی روم میں نیوکلیر ویپنز کو چیک کرنے کے لیے آتھرائز کرتا ہے اور ابھی وہ چیک کر ہی رہا ہوتا ہے کہ آفیسرز ایولن پر اٹیک کرنے باہر نکلنے لگتے ہیں جس پر ونٹر پریزیڈنٹ کے ساتھ سب کو مار دیتا ہے اور خود ویپنز لانچنگ سٹارٹ کرنے لگ جاتا ہے. ایولن ونڈو سے دیکھتی ہے تو وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ رشین سپائی ہے جس پر وہ خوشی کا اظہار کرتی ہے اور دیکھتی ہے کہ وہ نیوکلیئر تہران اور مکہ پر لانچ کرنے لگا ہے کیونکہ ان کا پلان تھا کہ وہ 9 ملین لوگوں کو ماریں گے. ایولن اسے کنونس کرتی ہے کہ وہ اسے ہیلپ کے لیے اندر آنے دے جس پر وہ ڈور کھولنے لگتا ہے کہ اسے نیوز پر دکھایا جاتا ہے کہ رشین پریزیڈنٹ کو اسپائڈر وینم سے شوٹ کیا گیا تھا جس سے اسے وقتی طور پر پیرالائسس ہوا تھا لیکن اب وہ بالکل ٹھیک ہے. اور یہ دیکھ کر ونٹر سمجھ جاتا ہے کہ ایولن ان کی ساتھی نہیں رہی اسی لیے وہ اسے بتاتا ہے کہ اسے پتا تھا کہ نارتھ کوریا کے انسیڈنٹ کے بعد وہ ان کی ساتھی نہیں رہی تھی اور ونٹر نے ہی یہ سارا پلان کیا تھا. وہ اسے چھوڑ کر نیوکلیر ویپنز پر غور کرنے لگ جاتا ہے تو ایولن کو اس کے پیچھے آتھرائزیشن پیڈ دکھتا ہے جس پر وہ وال کی دوسری طرف سے فائرنگ کر کے پیڈ تک وال توڑتی ہے اور پیڈ کی وائرز کو کنیکٹ کر کے ڈور کھول دیتی ہے. وہ اندر آ کر ونٹر سے لڑتی ہے تو شدید زخمی ہو جاتی ہے. ایولن ونٹر سے لڑتے ہوئے اسے سٹیپ کر کے بامبس روکنے کی کوشش کرتی ہے اور تبھی ایجنٹس آ کر اسے شوٹ کرتے ہیں لیکن وہ بامبس کو لانچ ہونے سے روک لیتی ہے. ایولن کو ہینڈ کفس پہنا کر لے جایا جا رہا ہوتا ہے کہ میڈیکل کیئر ملتا ونٹر اسے مارنے کے لیے ڈیگر نکالتا ہے جسے دیکھ کر ایولن اس پر اٹیک کرتی ہے اور اس کے گلے میں ہینڈ کفس کی چین ڈال کر اسٹیئر کیس سے اترتی اسے اسٹرینگل کرتی مار دیتی ہے. اس کے بعد اسے پی باڈی کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں بٹھا کر FBI کی انویسٹیگیشن کے لیے بھیجا جاتا ہے اور ہیلی کاپٹر میں بیٹھے ہوئے ہی ایولن پی باڈی کو بتاتی ہے کہ وہ رشین سپائی ہونے کے باوجود ان کے خلاف ہو گئی کیونکہ انہوں نے اس سے سب کچھ چھین لیا تھا یعنی اس کی اصل فیملی سے کڈنیپ کیا تھا پھر اس کے ہسبینڈ کو بھی اس کے سامنے مار دیا تھا اس لیے اب وہ ان سب کو مارنا چاہتی ہے. اور اس کے یہ سب بتاتے ہوئے ہی پی باڈی کو میسج کر کے بتایا جاتا ہے کہ KA
के हाइड आउट में एवेलिन के फिंगरप्रिंट्स मिले हैं, जिस पर पीबॉडी उस पर यकीन कर लेता है। वो उसकी चेन खोलकर सी आने का इशारा करता है और सही वक्त आने पर उसे जंप करने का कहता है, जिस पर वो हेलीकॉप्टर का डोर तोड़कर सी में जंप कर देती है और फिर फॉरेस्ट से निकलकर भागने लग जाती है और यहीं पर मूवी एंड हो जाती है।